अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु पुरफ़ख्र क़बाइली सरदार की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात, इस्लाम की पूरी होने वाली पेशीन गोइयाँ। वो अरबों में एक बड़े सरदार थे, अमीर, ताकतवर, मुअज़्ज़ज़, हर जंगी माल का चौथाई हिस्सा उन्हें अपने कबीले से मिलता था। लेकिन एक शाम को एक खौफज़दा ग़ुलाम कांपते हुए उनके पास आया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घोड़सवार करीब पहुंच गए थे। बगैर किसी हिचकिचाहट के उन्होंने ऊँट तैयार करने का हुक्म दिया, अपने करीबी ख़ानदान को जमा किया और भाग गए। लेकिन जल्दी में वो अपनी बहन को पीछे छोड़ गए। ये वो दिन था जब अदी बिन हातिम ताई, जो अरब के सबसे अजीम शायर के बेटे थे, एक ऐसे शख्स से भागे जिनसे वो कभी नहीं मिले थे, इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 20 साल की दुश्मनी एक ही गुफ्तगू से बिखरने वाली थी। अदी बिन हातिम को समझने के लिए आपको पहले उनके वालिद हातिम ताई को समझना पड़ेगा। अरब की इलाकाई दास्तानों में एक ऐसा नाम जो तारीख की रूह में सखावत के लिए नक्श हो गया था। शायरों ने उनकी तारीफ की, कहानी सुनाने वालों ने उन्हें अमर कर दिया। सदियों बाद भी हातिम से ज़्यादा सखी का जुमला जिंदा रहा। उनके दरवाजे गरीबों, मिस्कीनों के लिए खिले थे। उनकी तलवार कमज़ोरों का दिफा करती थी। और उनके बेटे अदी को न सिर्फ उनकी ज़मीनें और माल और दौलत विरासत में मिली, बल्कि उनका फ़ख्र भी। ताई कबीले के सरदार के तौर पर अदी सिर्फ एक रईस ही नहीं थे, बल्कि वो मर्दों में एक हुक्मरान थे। लोगों की गनीमतों का चौथा हिस्सा उनका था। किसी में उनसे इनकार की हिम्मत न थी। लेकिन मीरास हुक्मरानी और कैद दोनों हो सकती है। जब इस्लाम फैलना शुरू हुआ तो अदी ने इसे हिदायत नहीं बल्कि खतरा जाना, सच्चाई नहीं बल्कि इनकलाब। और 20 साल तक वो नबुवत की दूसरी तरफ खड़े रहे। इस्लाम से पहले अरब कबाल ताकत, गुरूर और लूट मार का घर था, और अदी इबन हातिम वो उन सब में बहुत से लोगों से बुलंद खड़े थे। ताई कबीले के सरबराह के तौर पर उन्होंने वसी ज़मीनों, कबायली वफ़ादारियों और तिजारत के ज़रिए नहीं बल्कि छापों के ज़रिए जमा होने वाली दौलत को कंट्रोल किया। हर मुहिम में वो 1/4 माल गनीमत के हकदार थे। ये सिर्फ रिवाज नहीं था, ये उनकी हुक्मरानी थी। और दूसरे अरब उमरा की तरह इज़्ज़त और इंतकाम उनका कानून था। फ़ख्र और तकब्बुर मुक़द्दस था। क़ियादत कभी शिराकतदारी से नहीं होती। जब उन्हें मदीना से एक शख्स की खबर पहुंची कि वो नबुवत का दावा कर रहा है, अदल, तौहीद और भाईचारे की बात कर रहा है, उन्होंने सिर्फ इख्तिलाफ नहीं किया, उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानने से पहले ही उनके पैगाम को रद्द कर दिया। लेकिन अदी बुत परस्त नहीं थे। वो एक छोटे खुफिया फ़िरक़े की पैरोकार थे जिसे राकोसिया कहा जाता है, जो ईसाइयत और साबियन यहूदी अकायद का मुरक्कब है। यसू के लिए उनकी तज़ीम में ईसाई हिस्सा और रसूमात में हिस्सा साबियन। ये सब बाज़ंतीनी चर्च की नज़र में बिदअत थी। उन्हें रोम की तरफ से जुल्म और सितम का खौफ था। चुनांचे उन्होंने अपना अक़ीदा खुफिया रखा, मगर उनके दिल को सुकून नहीं था। उनकी अक्ल हक़ तलाश कर रही थी, यहाँ तक कि वो अपने आप को हनीफ समझते थे, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गुमशुदा राह के पैरोकार। जब इस्लाम का सूरज तुलू हुआ और खालिस तौहीद पेश की गई, ये लिल्लाहियत नहीं थी जिससे उन्होंने इनकार किया, ये इक़्तिदार था। अदी के लिए इस्लाम कबूल करने का मतलब अपनी हुक्मरानी से हाथ धोना था। हवाओं का रुख मुड़ रहा था। इस्लाम पूरे अरब में फैल चुका था। एक के बाद एक कबीला ईमान में दाखिल हो रहा था। नज्म में अदी की बेचैनी बढ़ रही थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी उन पर हमला नहीं किया था, लेकिन हक़ का उरूज उनके लिए विरासत में मिलने वाली ताकत के लिए खतरा था। उन्होंने ताई की सरहदों पर मुखबिर तैनात कर दिए। उन्होंने अपने मुहाफ़िज़ों को खबरदार किया। वो एक ऐसे शख्स के लश्कर से डरते थे जिससे वो कभी नहीं मिले थे। एक शाम उनका नौकर उखड़े हुए सांस के साथ खैमे में पहुंचा। अब के हुक्म के मुताबिक मेरे आका मुसलमान मुखबिर करीब हैं, मोहम्मद के आदमी आए हैं। सब कुछ जमा करने का वक्त नहीं था, सोचने का भी वक्त नहीं था। उन्होंने अपने ऊँट मंगवाए, अपने बच्चों को साथ लिया और रात के अंधेरे में भाग गया। उनके पीछे ताई के चिराग मद्धम हो गए, लेकिन अपनी जल्दबाजी में वो कुछ पीछे भूल गए, अपनी बहन को। फिर वो हुआ जो नागुज़ीर था। मुसलमानों का लश्कर ताई तक पहुंच गया और कैदियों में अदी बिन हातिम की बहन भी शामिल थी। वो शरीफ थीं, बावकार थीं, लेकिन दुश्मन नहीं थीं। उन्हें मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के करीब एक इहाते में रखा गया, फैसले के इंतज़ार के लिए। दिन गुजरते गए। फिर एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से गुजरे। वो खड़ी हुईं और पुकारा, ए रसूल अल्लाह, मेरे वालिद मर चुके हैं, मेरा भाई फरार हो गया है। मुझ पर एहसान करें, अल्लाह आप पर रहम करेगा।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवक्कुफ किया, और तुम्हारा भाई कौन है? अदी इब्न हातिम, इसने जवाब दिया, जो अल्लाह और उसके रसूल से भागा है। फिर वो चल पड़े। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर दूसरे दिन गुज़रे। इसकी इल्तिजा अगले दिन फिर गूंजी। वो एक बार फिर उठ खड़ी हुईं, आ रसूल अल्लाह, मेरा सरप्रस्त गायब है, मेरे वालिद वफ़ात पा गए हैं, मुझ पर एहसान करें। फिर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं कहा। तीसरी बार फिर उन्होंने कोशिश की। अभी तक रिहाई का कोई वदा नहीं, लेकिन रहमत का अपना रास्ता है। फिर पीछे से अली इब्न अब्बी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथ ने उनकी तरफ इशारा किया। वो समझ गईं। वो फिर खड़ी हुईं और कहने लगे, आ रसूल अल्लाह, मैं सिर्फ इंसाफ चाहती हूँ। मेरे वालिद एक इज़्ज़तदार आदमी थे। इस बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहर गए। वो अपने साथियों की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया, उनको आज़ाद कर दो। इसके वालिद आला किरदार को पसंद करते थे, और अल्लाह भी पाक किरदार को पसंद करता है। इस लम्हे में उनके वालिद के माजी ने इसे आज़ादी दी, और वो इसे ज़ाय नहीं करेंगी। उनके जाने से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को यकीनी बनाया कि वो तैयार हों। उन्होंने उन्हें एक उम्दा ऊँट दिया, उन्होंने उन्हें लिबास ज़ादेरा और इज़्ज़त दी, और उन्होंने उन्हें मशवरा दिया, जल्दी न करना। इस वक्त तक ठहरी रहूं जब तक कि तुम्हें अपने लोगों में से कोई काबिल एतमाद ना मिले जो तुम्हारे साथ सफ़र करे। जिस नबी हक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो बच रहा था, उन्होंने बादशाहों से कहीं ज़्यादा वक़ार का मुज़ाहरा किया था। शाम में अदी इब्न हातिम इंतज़ार कर रहे थे। इस तक खबर पहुंची थी कि उनकी बहन को ले लिया गया है। उनके लोग मगलूब हो चुके हैं। लेकिन फिर उन्होंने दूर एक ऊँट देखा, एक कारवां। हवादुज में एक मानूस आया। ये इनकी बहन थी। जब वो उतरी तो उनके लहजे में सुकून नहीं था। आग थी, तुमने हमें छोड़ दिया, तुम अपने लोगों को पीछे छोड़कर भाग गए। अदी ने इसे पुरसुकून करने की कोशिश की, लेकिन इसने तेज़ अल्फाज में इसे चीर दिया। तुम अपने आप को सरदार कहते हो, लेकिन तुमने कमज़ोरों को छोड़ दिया, तुमने मुझे छोड़ दिया। फिर वो रुकी, और उनकी आवाज़ धीमी हो गई, लेकिन जिस आदमी से तुम डरते हो, नबी, इसने मुझ पर रहम किया, इसने मुझे कपड़े पहनाए, खिलाया, मुझे आज़ाद किया। वक़ार के साथ वो करीब आएं और बोलें, अगर वो वाकई नबी है तो तुम सबसे पहले उनकी पैरवी करो, और अगर वो बादशाह है तो तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है। और उसके साथ ही इसने अपने भाई के दिल में एक बीज बो दिया, जो बढ़ना कभी बंद नहीं करेगा। इस रात अदी को नींद नहीं आई। इसकी बहन के अल्फाज ने इसे परेशान किया। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे कत्ल नहीं किया, इसका तावान नहीं लिया। उन्होंने इसकी इज्जत की, और अब अदी रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस पर वक़ार शख्सियत से खुद मलना था। चुनांचे वो रवाना हुए। कोई कारवां नहीं, कोई सिपाही नहीं, कोई मुहाफ़िज नहीं, सिर्फ एक आदमी ऊँट पर सवार अकेले अरब को उबूर करता हुआ मदीना की तरफ रवाना हुआ। इसके पीछे फ़ख्र, मकाम, सियासत, इसके आगे सच्चाई और हक़। इसके दिल में अब भी मुज़ाहमत बाकी थी, लेकिन इसकी रूह में शक की दीवारें गिरने लगी थीं। वो मदीना मुनव्वरा पहुंचा। किसी मुहाफ़िज ने इसे नहीं रोका, किसी दरवाजे ने रास्ता नहीं रोका। मस्जिद नबवी में अदी को वो शख्स मिले जिनके पैगाम ने सल्तनतों को हिलाकर रख दिया था। उन्होंने अपना तारुफ करवाया, मैं अदी इब्न हातिम हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, मुस्कराए, और उनका हाथ पकड़ लिया और साथ लेकर चले। रास्ते में एक ज़ईफ़ बूढ़ी औरत एक बच्चे को लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। इसने उन्हें रस्ते के दरमियान में ही रोक दिया, ज़ाती मामले में मदद तलब की। अदी रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े देखते रहे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत को नज़रअंदाज नहीं किया। उन्होंने इसकी बात सुनी। उन्होंने जवाब दिया, उन्होंने शाही तकब्बुर का कोई निशान नहीं दिखाया। खुदा की क़िस्म, अदी रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने आप से सरगोशी की, ये कोई बादशाह नहीं है। वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पहुँचे। कोई महल नहीं, कोई मुहाफ़िज नहीं, कोई मखमल के पर्दे नहीं, बस मिट्टी की दीवारें और सादगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की छाल का एक तकिया उठाया और अदी के हवाले किया, इस पर बैठो। अदी हिचकिचाया, नहीं आप बैठें। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसरार किया, और सरदार का बेटा अदी कमरे के इकलौते तकिए पर बैठ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्श पर बैठ गए। फिर उन्होंने बरा रास्त अपने मेहमान की आंखों में देखा और कहा, क्या तुम रुकोसी नहीं थे?
مذاہب کے عجیب امتزاج میں ماننے والے عدی کا دل کانپ گیا۔ ہاں، اس نے جواب دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا، کیا تم نے اپنی قوم کے مال کا چوتھائی حصہ اپنے عقیدے کے خلاف نہیں لیا؟ عدی ششدر رہ گیا، یہ آدمی اس کو کیسے جان سکتا ہے؟ اسی لمحے اس نے جانا یہ کوئی بہروپیہ نہیں بلکہ سچا نبی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہوئے اور ایسے الفاظ کہے جو عدی کی روح میں ہمیشہ کے لیے جلتے رہیں گے، شاید تمہیں مسلمانوں کی غربت نے روک رکھا ہے۔ عدی نے ہلکا سا سر ہلایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا، اللہ کی قسم، وہ وقت قریب ہے جب دولت برسے گی یہاں تک کہ کوئی زکوٰۃ قبول نہیں کرنے والا نہ ہوگا۔ عدی نے بے یقینی سے دیکھا، شاید تم اس لیے ہچکچا رہے ہو کہ تم مسلمانوں کو دشمنوں میں گھرے ہوئے دیکھتے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے۔ عنقریب ایک عورت قادسیہ سے میری مسجد مدینہ منورہ تک اکیلی سوار ہو کر آئے گی، اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرے گی۔ اور پھر ایک اور پیشین گوئی، شاید تم کو لگتا ہے کہ فارس جیسی سلطنتیں کبھی نہیں گریں گی، لیکن جلد ہی خسرو بن ہرمز کے خزانے مومنین کے ہاتھ میں ہوں گے۔ عدی ہکا بکا رہ گیا، اس نے سرگوشی کی، خسرو کے خزانے؟ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یقین کے ساتھ دہرایا، ہاں، خسرو کے خزانے۔ تین ناممکنات الہامی یقین کے ساتھ بولی گئیں۔ جنگجو سردار کے پاس مزید کوئی دلیل نہیں تھی، صرف حیرانی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، مزید دلائل نہیں، دفاع کرنے میں کوئی فخر نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ صرف قائل کرنے والے نہیں تھے، وہ سچے تھے۔ عدی بن حاتم سردار باغی ایک گمشدہ عقیدے کے عالم نے آخری رسول کے چہرے کی طرف دیکھا اور فرمایا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انا محمد رسول اللہ۔ وہ شک کے ساتھ آئے تھے اور ایمان لے کر چلے گئے۔ ایک بادشاہ کی فراری ایک نبی کے قدموں پر ختم ہوئی، اور وہ شخص جو کبھی اسلام کے خلاف کھڑے تھے اب ان کے پاس کھڑے تھے۔ اس دن کے بعد سے عدی رضی اللہ عنہ الگ نہیں رہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے رہے۔ جب بھی وہ مسجد میں داخل ہوتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے جگہ بناتے، بھائی کی طرح ان کا استقبال کرتے۔ محفلوں میں انہیں معززین کے ساتھ بٹھایا جاتا تھا۔ لوگوں نے ان کے بارے میں پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اپنے لوگوں میں ایک معتبر آدمی ہے۔ جب ایسے لوگ تمہارے پاس آئیں تو ان کے ساتھ عزت سے پیش آؤ۔ آپ رضی اللہ عنہ صرف ایک مذہب تبدیل کرنے والے نہیں تھے، آپ رضی اللہ عنہ اپنے قبیلے کو اسلام کی دعوت دیتے ہوئے دعوت کی آواز بنے۔ ایک ایک کر کے تائی کے لوگ ان کی پیروی کرنے لگے، نہ صرف وفاداری کی وجہ سے بلکہ اس کی وجہ سے جو وہ بن گئے تھے، انصاف پسند آدمی، سچائی پر یقین رکھنے والے، ایک عظیم شاعر کے بیٹے، اب ختمی نبوت کے محافظ کے طور پر کھڑے ہیں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو عدی رضی اللہ عنہ تاریخ میں غائب نہیں ہوئے۔ آپ رضی اللہ عنہ اسلام کی انتہائی خطرناک گھڑی میں اس کی خدمت کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ردا کی جنگوں کے دوران جب قبائل نے بغاوت کی اور امت کانپ اٹھی تو عدی اپنی قوم کی زکوٰۃ براہ راست خلیفہ ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پاس لے آئے، اور جب خالد بن الولید رضی اللہ عنہ کی سالاری میں جہاد کے جھنڈے اٹھائے گئے تو عدی رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ سوار ہوئے، بھڑکتے صحرا کے ذریعے، فارس کے مرکز کے ذریعے۔ اب رضی اللہ عنہ وہاں موجود تھے جب مسلمانوں کے گھوڑ سوار دستے سلطنت فارس کے اگلے مورچوں سے ٹکرا رہے تھے۔ بعد ازاں علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی خلافت میں عدی رضی اللہ عنہ سب سے زیادہ دردناک آزمائش میں ثابت قدم رہے۔ پہلا فتنہ، جنگ جمل میں وہ پورے یقین کے ساتھ لڑے۔ جنگ صفین میں وہ امیر المومنین کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے تھے، انہیں یقین تھا کہ وہ اپنے اجتہاد پر عمل کر رہے ہیں۔ اپنے قبیلے کے ایک شہزادے اب اسلام کے سپاہی ہیں، اتحادی امت پارا پارا ہو گیا، بھائی بھائی کے خلاف کھڑا ہو گیا۔ جنگ جمل، جنگ صفین، افراتفری کے ان طوفانوں میں عدی نے خاموشی نہیں بلکہ وفاداری کا انتخاب کیا۔ وہ علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے ساتھ کھڑے تھے، اقتدار کے لیے نہیں بلکہ اصول کے لیے۔ جنگ جمل میں انہوں نے سخت لڑائی لڑی، یہاں تک کہ ایک آنکھ بھی کھو دی، ان کی خدمت میں زخمی ہو گئے جسے وہ انصاف سمجھتے تھے۔ صفین میں انہوں نے بھاری دل کے ساتھ تلوار اٹھائی تھی، یہ وہ لڑائیاں نہیں تھیں جن کی وہ خواہش کرتے تھے۔ اب رضی اللہ عنہ نے کبھی اسلام پھیلانے کے لیے جہاد کیا تھا، اب وہ اسے فرقہ واریت سے بچانے کے لیے لڑے۔ ان سب کے باوجود وہ کبھی پیچھے نہیں رہے، نماز میں نہیں، یقین میں نہیں، حق کی بیعت میں نہیں۔ سالوں پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تھا،
تم देखो गे کہ خسرو ابن ہرمز کے خزانے مسلمانوں پر گرتے ہیں۔ اس وقت یہ تصور کی طرح لگ رہا تھا۔ فارس کی سلطنت طاقتور، قدیم اور اچھوتی تھی، لیکن اب عدی رضی اللہ عنہ وہاں موجود تھے۔ جیسا کہ مسلم فوجوں نے فارس کے مضبوط قلعوں پر حملہ کیا اور ساسانی سلطنت کے دارالحکومت تیسفون سے گزرے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے سونے، ریشم اور جواہرات کو محل کے حالوں سے انڈلتے دیکھا، خسرو کی کثیر دولت۔ اب رضی اللہ عنہ نے اس چیز کو چھوا جس پر انہیں کبھی شک تھا، اور انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل ٹھیک الفاظ یاد تھے۔ انہوں نے حیرت سے کہا، ان کی پیشین گوئی میں نے پوری ہوتی دیکھی ہے، باقیوں کے آنے میں بھی مجھے کوئی شک نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار عدی رضی اللہ عنہ سے فرمایا تھا، ایک عورت قادسیہ سے مدینہ منورہ کا سفر کرے گی اور اللہ کے سوا کسی کا اسے ڈرنا ہوگا۔ قبل از اسلام عرب کے انتشار میں یہ خیال بھی ناممکن لگتا تھا، لیکن سالوں گزر گئے اور اسلام سڑکوں پر لایا، خون خرابے ختم ہو گئے، دل نرم ہو گئے۔ پھر ایک دن عدی رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ کے داخلی راستے پر کھڑے تھے اور انہوں نے دیکھا ایک اکیلی عورت جو مشرق سے بغیر خوف کے سفر کر رہی ہے، اپنے اونٹ کو صحرا میں میلوں تک لے جا رہی ہے، کوئی ہتھیار نہیں، کوئی خوف نہیں، صرف وہ حفاظت جو ایمان کے ساتھ آئی اور زمین پر اللہ کے انصاف کی طاقت۔ انہوں نے اپنے آپ سے سرگوشی کی، یہ دوسری تھی، یہ ہو گیا ہے، ایک پیشین گوئی باقی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، وہ دن آئے گا جب دولت بھر جائے گی اور کوئی بھی زکوٰۃ کا محتاج نہیں رہے گا۔ یہ سب سے زیادہ ناممکن لگ رہا تھا، غربت کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ لیکن عدی رضی اللہ عنہ کی زندگی کے بعد عمر ابن عبدالعزیز کے دور حکومت میں یہ الفاظ بھی سچ ثابت ہوئے، خزانہ بھر گیا۔ شہر کے پکارنے والے سڑکوں پر یہ کہتے ہوئے چل پڑے، آؤ اور زکوٰۃ لے لو، لیکن کوئی نہیں آیا، اسے لینے والا کوئی نہیں بچا تھا۔ لوگ مطمئن تھے، ان کی ضروریات پوری ہو رہی تھیں، اور ان کی وفات کے بعد نبوت کا ایک اور ثبوت پورا ہوا، آخری وعدہ آ چکا تھا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایسا ہوگا۔ وہ طویل عرصے تک زندہ رہے، کئی صحابہ سے زیادہ عمر پائی، ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہ کی خلافت کے میں، جنگوں، بغاوتوں اور فتوحات کے میں۔ آخر کار بڑھاپے کی خاموشی میں عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کوفہ میں طالب علموں اور قصہ گو اوہے سے گھرے بیٹھے رہتے۔ ان کے بال اب سفید ہو چکے ہیں، ان کی بینائی ختم ہو رہی ہے، لیکن ان کی یادداشت تیز تھی، اور وہ بڑے یقین کے ساتھ کہتے دو باتیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھیں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، اور تیسری، اللہ کی قسم وہ وقت بھی آئے گا، وہ اب سردار نہیں تھے، اب وہ جنگجو نہیں تھے، وہ کچھ بہت بڑے تھے، سچائی کے گواہ، نبوت کی زندہ نشانی ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے سفر کا آغاز ایک متکبر آدمی کے طور پر کیا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اپنی قوم پر طاقت اور عزت کے ساتھ حکومت کی، لیکن اپنے اللہ کے بندے کے طور پر اپنی زندگی گزاری۔ عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ نے بخاری، مسلم اور مسند احمد میں احادیث نقل کی ہیں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے لشکروں کی قیادت کی۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اسلام کی تاریک ترین گھڑیوں میں دفاع کیا، اور اس سے زیادہ آپ رضی اللہ عنہ نے ثابت کیا کہ انسان ایمان سے کتنا ہی دور کیوں نہ ہو، اسلام کی سچائی اس تک پہنچ سکتی ہے۔ ان کی کہانی صرف لڑائیوں، پیشین گوئیوں کے بارے میں نہیں تھی، یہ ہتھیار ڈالنے کے بارے میں ہے، کردار کے بارے میں، اس لمحے کے بارے میں جب عرب کے سب سے سخی آدمی کے بیٹے کی زمین پر چلنے والے سب سے مہربان انسان سے ملاقات ہوئی اور اس پر یقین کرنے کا انتخاب کیا۔ اب سامعین نے کہانی سنی۔ اسلام سے بھاگنے والا سردار، ایک بہن جس نے بھائی کے دل کو نرم کیا، وہ نبی جس نے لینے کی بجائے زیادہ دیا، اور ایک جنگجو جس نے پیشنگوئی کی گواہی اپنی آنکھوں کے سامنے پوری ہوتی دیکھی۔ عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ نے صرف اسلام قبول نہیں کیا، انہوں نے اسے گزارا، شہرت کے لیے نہیں، عہدے کے لیے نہیں، لیکن کیونکہ جب وہ سچائی سے مل گئے تو انہوں نے دیر نہیں کی۔ تو سوال یہ ہے کہ آپ سچائی کا کیا کریں گے؟ کیا آپ اس سے بھاگیں گے؟ آپ اس کی طرف چلیں گے، چاہے اکیلے ہوں؟ کیونکہ کبھی کبھی ایک ایماندارانہ سفر سب کچھ بدل دیتا ہے۔ یہ عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کا قصہ تھا، ایک متکبر سردار، تذبذب کا شکار پر سچے مومن۔ اگر ان کی کہانی نے آپ کو متاثر کیا، سینکڑوں واقعات اور ہیں، زندگیاں جنہوں نے تاریخ بدل دی، دل بدل دینے والے الفاظ، اور وہ ورثے جو آج بھی امت میں گونجتے ہیں۔ لہذا اگر آپ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مزید تاریخی سفر سننا چاہتے ہیں، ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔
جہاں اسلامی تاریخ کے اعادہ کیا جا رہا ہے دل کی لگن کے ساتھ۔